السلام علیکم دوستو، میں ہوں گلاب اور آج آپ کو لے کے چل رہا ہوں اپنے گاؤں کے دن کی ایک خوبصورت جھلک میں۔ سوچا کیوں نہ اب سب کو دکھاؤں کہ یہاں دن کیسے گزرتا ہے، صبح کی رونق، دوپہر کی سادگی، شام کی مستی، سب کچھ۔ چلو تو پھر شروع کرتے ہیں آج کا ویلوگ۔ صبح سویرے نیند سے اٹھا تو موسم بڑا ہی خوشگوار تھا۔ جنرل سٹور پر وہ ہمیشہ کی طرح پہلے سے موجود، ہنستا مسکراتا۔ کھاں وٹی شام تائیں ڈींहुं मुंहिंजो कींदो गुज़रियो उन टॉपिक ते वीडियो ठाहींदासीं। अल्लाह तबारक व ताला तव्हांजो ॾींहुं हमेशह मुस्कुराईंदड़ ऐं वणंदड़ तव्हांजे चेहरे सां अल्हम्दुलिल्लाह तव्हांजो ॾींहुं। पहुंच चुके हैं शायद मोबाइल फोन पे। अल्हम्दुलिल्लाह अपनी शॉप को ओपन कर चुके हैं, अभी अपनी शॉप में बैठे हुए हैं। बस दुआ करें अल्हम्दुलिल्लाह आज का दिन बेहतर नमूने से गुजारे, तो बस इंतज़ार करें। आज का भी लोग बड़ा मस्त होने वाला है, तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों फाइनली हम आए हैं, अभी थोड़ा सा पेट पूजा करेंगे। पेट पूजा करने के बाद फिर दोबारा जाएंगे अपनी शॉप पे। सो आज के दिन में देखते हैं आगे कैसे गुजरता है। अभी टाइम हुआ है, सो अभी घर पे हूँ, तो अभी नाश्ता वगैरह तो का टाइम नहीं है, अभी तो खाने का टाइम है। तो पेट पूजा करने के बाद जाएंगे सीधा अपनी शॉप पे। तब तक एंजॉय करो। अतरे कहने बताई शेरू छाक तू स्कूल कौन तो डांत अच्छे तू भला कैसे डांत अच्छे। तो दोस्तों फाइनली हमने पेट पूजा करने के बाद खाने के बाद अभी जा रहा हूँ दुकान पे। और दुकान पे जाने के बाद क्या होगा वो भी तो हम देखेंगे, पता नहीं क्या होने वाला है। और ये सिस्टम अभी तक मुझे नहीं पता, सही है। और उम्मीद है ये मेरा व्लॉग आपको पसंद आ रहा होगा। अगर आ रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अभी धूप भी बहुत निकली हुई है, ایک دوست کی دکان پہ گیا، وہ بیٹھا پورے جوش کے ساتھ پبجی کھیل رہا تھا۔ میں نے کہا او بھائی تھوڑا سانس بھی لے لو، دنیا میں بھی کچھ ہو رہا ہے۔ وہ ہنسنے لگا، کہنے لگا بھائی ابھی چکن ڈنر لینے والا ہوں۔ یار گاؤں کی دوستی میں یہی مزہ ہے، ہر بات میں ہنسی، ہر لمحے میں خوشی۔ پھر آ گیا اب ہوئی تو سب دوستوں نے کہا آج کرکٹ ہو جائے، تو بھائی بس پھر گراؤنڈ کی طرف۔ اپنی موج پہ تھا آج سارا دن۔ دھوپ بھی بہت نکلی ہوئی تھی، گرمی بھی تھی شدید، تو ابھی تھوڑی موسم نارمل ہو رہی ہے، تو ابھی جا رہے ہیں چاند کرکٹ گراؤنڈ پہ میچ کھیلنے۔ تو میرا ویلوگ کیسا لگ رہا ہے اپنی رائے ضرور دیں کامنٹ میں۔ ابھی یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ، بھینس کیا کر رہی ہے۔ تو چلتے ہیں اپنے گراؤنڈ پہ، چاند پہ، وہی ادھر ہی ملتے ہیں، تھوڑا سا انتظار کیجیے گا۔ تو فائنلی چاند گراؤنڈ پہ پہنچ چکے ہیں اور یہ سارے لڑکے بھی آ چکے ہیں۔ اور ابا وائٹ ادھر مارو، ہڈے مار۔ ابے اس کو ابھی کیا کریں گے یار دیکھ رہے ہو آپ لوگ، فیلڈنگ بالنگ ناکاس ہو رہی ہے اس کنجر سے۔ اب ان لوگوں نے مجھے امپائر کھڑا کیا ہے، یہ سچا امپائر ہے، اور یہ بالکل یہ راند لڑکے کھیل رہے ہیں۔ ہم کپت نہیں کرتے، کپت نہیں کرنے والے بندے، ہم سچے بندے ہیں۔ سو ادھر سے امپائرنگ بالکل رائٹ کریں گے، ٹھیک ہے، اوکے ڈن کریں۔ بالکل سچا امپائر ہے، ایک بھی غلطی نہیں کرنے دیتا، یہ امپائر سچا ہے بالکل۔ ادھر کھڑا ہونے دو اس کو، امپائر کو۔ ماما نہیں ہے بھائی، یہ امپائر ہے، امپائر صحیح ہے، کپت کرنے والا بندہ نہیں ہے، بالکل رائٹ ہے۔ یہ نو بال ادھر ہوتا ہے بھائی۔ جمعہ جلدی گھما پٹ، جلدی گھماؤ۔ ابے یہ بالر آ رہا ہے، امپائر کو کراس کیا، او چھکا نہیں بلکہ 1 رن سے یہ پوری ور رہا ہے۔ ابے یہ کہتے مار دیا تھرو، بال ادھر پانی میں جا رہا ہے، امپائر کو بال نہیں لگا، امپائر بچ گیا۔ ابھی اس کے بعد بال پڑا ہوا ہے، بھانجے کو اس کو لگا ہے اور میں 24۔ اب یہ اس
हमारे सुपरस्टार की बारी है। बालर कौन है? एक आ रहा बालर, ए जड़ा, ए मुंडा ना मारो। अभी हमारे सुपरस्टार की बारी है। वो पीछे काले कपड़े वाला, ये सुपरस्टार, ये बड़े बड़े नाम, ये गरीडी के बड़े नाम है भाई। ये मेरे भांजे ने, और मैं कितना स्कोर खाया? 24 खाया है भाई। अभी बारी अंपायर को क्रॉस किया, वो स्लो बॉल अंपायर को मारा नहीं है, बल्कि ये छक्का मारा है। ये कैच, वंडरफुल कैच भाई, ये कैच हो गया। ये सारा अंपायर का कमाल है। ये सारे अंपायर, ये मैं हूँ, ये गाजी है। गाजी, मैंने स्कोर बनाए 11, गाजी हार गया बेचारा। मैंने इसको बोला था मुझे ये टंग में पत्थर मारे, बाल मारे, लेकिन गाजी को मैच मैंने नहीं जीतने दिया। अभी मैं मंडरा रहा हूँ, बिल्कुल मैं मंडरा रहा हूँ। अबे बेचारा का पत्थर पूरा, ओह माय गुडनेस, बेचारा परेशान। मैंने 12 स्कोर बनाए, मेरी बॉलिंग सीम थी। मोहम्मद अली, क्या हाल है? ठीक है बेटा, मेरे टंग में पत्थर मारा, पत्थर इस बंदे ने मारा मुझे। ये हमारा सुपरस्टार, ये घोड़ा। सो आज के व्लॉग में इतना ही। नेक्स्ट व्लॉग के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़, सब बाय बाय।